अहले हदीस पाकिस्तान के अमीर आलम इस्लाम की अजीम मजहबी शख्सियत और पाकिस्तान के बहुत बड़े मजहबी और सियासी रहनुमा हज़रत अल्लामा प्रोफैसर सैनेटर साजिद मीर साहिब रहमहुल्लाह पिछले हफ्ते 3 मई अल्लाह नू प्यारे हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह पाक हज़रत अमीर मोहतरम की मग़फ़रत फरमाए। अल्लाह पाक उन्हां दियां हसनात कबूल फरमाए। इंसान होने के नाते हर बंदा कमियां कुताइयां हो जांदियां ने। अगर कोई कमी कुताई हुई है तो अल्लाह पाक मुआफ़ फरमाए। अल्लाह पाक उन्हां दियां खतावां नू नेकियां अंदर तब्दील फरमाए और अल्लाह पाक अपने उस बंदे नू बगैर हिसाब तो जन्नतुल फिरदौस का मकीन बनाए। हज़रतुल अमीर अल्लामा प्रोफैसर साजिद मीर साहब ने हज़रत अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहमतुल्लाहि अलैह उन्हां दे नाल वक़्त गुजारे है। बल्कि हज़रत अमीर मोहतरम क्या करते सन कि मैं जो नाइजीरिया तो वापस आया तो मैं कुछ मुश्तरका दोस्त जो मेरे भी दोस्त सन और अल्लामा साहब के भी दोस्त सन उन्होंने कहा कि मैनू अल्लामा साहब को बचाओ। अल्लामा साहब ने मैनू जमात च लैके आना है तो मैं कोई तसनीफ़ी काम करना चाहना। मैं तनजीमी ज़हन का बंदा नहीं, तनजीमी मिजाज का बंदा नहीं, मैं तसनीफ़ी काम करना चाहना। कहने लगे लेकिन इसके बावजूद जो अल्लामा साहब को पता लगा कि मैं पाकिस्तान आ गया, सियालकोट आए मेरे घर तो मैंने कहा आओ जमात की खिदमत करिए। तो मैं क्या नहीं अल्लामा साहब मैं तनजीमी मिजाज का बंदा नहीं, मैं तसनीफ़ी काम करना चाहना। तो अल्लामा साहब कहने लगे यार तसनीफ़ी काम मैं नहीं कर रहा, ये आपे नाल हुंदा रहेगा। मैंने ज़बरदस्ती बाजू तो पकड़िया तो नाल लै आए। यानी जमात के अंदर लैके आने वाले हज़रत अल्लामा शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने फिर अल्लामा शहीद तो बाद अल्लाह ताला ने जमात की क़यादत की जिम्मेदारी हज़रत अल्लामा प्रोफैसर साजिद मीर साहब के कंधियां ते पाई। उन्होंने मुसलसल 33 साल जमात की सरबराही की है। 33 साल मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के अमीर रहे। इस तरह 31 साल पाकिस्तान की सब तो बड़ा पार्लीमानी इदारा ईवान बाला सैनट के रुकन रहे। 31 साल सैनेटर रहे और 33 साल मुसलसल मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के अमीर रहे। हुण तुहानूं पता ना जिहड़ा बंदा इन्ना मसरूफ होए, मजहबी जिम्मेदारियां भी होण, सियासी जिम्मेदारियां भी होण, उहदी मसरूफियत किन्नी हुंदी है। हुण तुसीं हालांकि ना सैनेटर हो, ना किसी जमात के सरबराह हो, ना तुहाड़ियां उस हवाले नाल जिम्मेदारियां ने। इस दे बावजूद तुसीं कहंदे हो कि असीं इन्ने मसरूफ हाँ कि हाफिज़ साहब नमाज पढ़न का टाइम नहीं लगता, कुरान पढ़न का टाइम नहीं लगता। हज़रत अल्लामा प्रोफैसर साजिद मीर साहब एक बहुत बड़ी जमात के सरबराह सन और नाल नाल सैनट के रुकन सैनेटर भी सन। इतनियां मसरूफियात के बावजूद हज़रत अमीर मोहतरम रोज़ाना कुरान पाक की एक मंजिल तलावत करते सन। रोज़ाना कुरान पाक की एक मंजिल पढ़ते सन और 87 साल की उम्र के अंदर उन्हां दी वफात हुई है। आखिर तक हर साल नमाज तरावी की जमात करवाते रहे ने, आखिर तक नमाज तरावी पढ़ाते रहे ने। यह खूबी मेरे अल्लामा शहीद दी सी। अल्लामा शहीद भी जिंदगी के आखिरी साल तक नमाज तरावी की इमामत करवाते रहे। उन्होंने दोस्त प्रोफैसर साजिद मीर साहब भी आखिर तक नमाज तरावी की इमामत करवाते रहे। और अल्लामा शहीद के बहुत सारे लोग हजे भी चशमदीद गवाह ने कि अल्लामा शहीद रोज़ाना की बुनियाद पर सफ़रो हज़र तंजीमी तबलीगी सियासी मसरूफियात के बावजूद कुरान पाक की एक मंजिल की तलावत करते सन। अल्लामा शहीद के दोस्त भी हर रोज़ कुरान पाक की एक मंजिल की तलावत करते सन। बहरहाल ये उन्हां दियां हसनात ने जिन्हां दे असीं गवाह वां। और इस तो बड़ी बात एक दफ़ा साडा एक प्रोग्राम सी यूथ फोर्स पाकिस्तान का एक शाम साजिद मीर के नाम। उथे हज़रत अमीर मोहतरम को सवाल किया गया कि तुहानूं अल्लाह ने बड़ियां कामयाबियां अता फरमाइयां ने, इज्जत अता फरमाइयां ने, कदी किसी चीज़ की कमी महसूस हुई होवे? असीं तो यही वेख्या कि अल्लाह ने तुहानूं बड़ी इज्जत दी, शान दी, तुहानूं कदी किसी चीज़ की कमी महसूस हुई होए? तो हज़रत अमीर मोहतरम अल्लामा प्रोफैसर साजिद मीर साहब थोड़े जे आप दीदा हो गए, अखां च आंसू आ गए। कह लगे अल्लाह ने बड़ियां कामयाबियां दित्तियां ने, बड़ियां इज्जतां दित्तियां ने और बड़े एजाज़ात दिते ने।
ایک چیز دی مینوں ہمیشہ کمی رہی ہے کہ کسی نو کامیابی ملے دوڑ کے گھر جا کے اپنی ماں نو دسدا ہے کہ مینوں آ کامیابی ملی ہے. میں دوڑ کے گھر جا کے اپنی ماں نو نہیں دس سکیا کیونکہ میں اپنی امی نو ویکھیا ہی نہیں. فرمایا کرتے سن کہ میری 2.5 مہینے عمر سی, میں 2.5 ماہ دا سی جدو میری والدہ محترمہ دا انتقال ہو گیا. کہنے لگے کہ میری دادی جان اور میری وڈی باجی انہوں نے مینوں سنبھالیا تو میں انہوں کو سنیا کہ امی جان دی خواہش سی کہ میں اپنے بیٹے نو قرآن دا حافظ بناونا ہے. کہنے لگے کہ میری دادی جان فرماندیاں نے کہ میں چھوٹا جیسا کو 1.5 مہینے دا تے میری والدہ مینوں نا دیسی گھیو دی مالش کر رہی سی, دیسی گھیو دی مالش کر رہی سی. کسے پوچھیا اینوں پہلوان بنانا ہے تو کہنے لگیاں نہیں اینوں میں حافظ قرآن بنانا ہے. تو کہنے لگے میں کسے کو سنیا کہ میری والدہ محترمہ دی خواہش سی کہ میں اپنے بچے نو حافظ بنانا ہے تو میں پھر قرآن پاک حفظ کیتا اپنی ماں دی خواہش پوری کرنے واسطے. پھر صرف حفظ نہیں کیتا کہ حفظ کر کے لوگ بچے حفظ بھول جاندے نے, پھر میں روزانہ دی بنیاد تے ایک منزل دی تلاوت تے ساری زندگی نماز تراویح دی امامت یہ جاری رکھی تاکہ مینوں قرآن یاد ہوئے. میں جدوں بھی مر کے اپنی ماں دے سامنے جاواں تے مینوں سارا قرآن یاد ہوئے, میں آکھاں ماں جی تہاڈی خواہش سی کہ اپنے پتر نو حافظ بنانا ہے, تہاڈا حافظ پتر آ گیا جتوں دل کردا جو اتوں ہی سن لو. بہرحال نیک آدمی سن, ایک لمبا عرصہ گزاریا ہے. جڑا بندہ کسی ذمہ داری تے ہوندا ہے نا, کچھ لوگ وہ تو خوش بھی ہوندے نے کچھ ناراض بھی ہوندے نے, لیکن یہ ساریاں چیزاں زندگی دا حصہ ہوندیاں نے. جدوں بندہ دنیا تو چلے جائے تو پھر سارے معاملات اتنے ہی ختم ہو جاندے نے. اسی درد دل نال دعا گو ہاں اور یہ اپیل کرنے ہیں تواڈے کولوں بھی کہ دعا فرماؤ اللہ پاک امیر محترم علامہ پروفیسر ساجد میر صاحب دی مغفرت فرمائے, اللہ پاک انہاں دے درجات بلند فرمائے, اللہ پاک انہاں دی اپنی ماں دے نال ملاقات کرائے, اللہ پاک انہاں نوں حضرت علامہ شہید یزدانی شہید اور انہاں دے درینہ دوست میرے استاد محترم مناظر اسلام حافظ عبداللہ شیخو پوری رحمت اللہ علیہ, اللہ پاک انہاں دے نال ہی جنت اکٹھیاں کر دے. تعزیت دا سلسلہ پورے پاکستان دے اندر جاری ہے. میرے نال حالانکہ میں ایک ادنا جہا کارکن ہاں, میرے نال کتنے احباب تعزیت کر چکے. وفات تو اگلے دن میں آیا, میرے محلے دے سارے لوگ تواڈے امیر محترم فوت ہو گئے نے. اللہ دا حکم اللہ پاک دی مغفرت فرمائے. مسجد اندر گیا سارے نمازی, دکان تے گیا سارے کاروباری نال کام کرنے والے دکاندار حضرات, میرے عزیز و اقارب, میرے رشتہ دار, یہ سلسلہ جاری ہے. اینی محبت حتیٰ کہ جمعیت علماء اسلام پاکستان دے قائد مولانا فضل الرحمان صاحب تعزیت واسطے آئے تو کہنے لگے میرے نال تعزیت کرو کیونکہ ساجد میر نال میرا بڑا گہرا تعلق سی. بہرحال ساریاں دے نال محبت دے نال پیار دے نال امن دے نال رہن والے لمبا عرصہ گزار کے چلے گئے. دعا کرو اللہ پاک انہاں دی مغفرت فرمائے, حسنات قبول فرمائے, اللہ پاک خطاواں نو بھی نیکیاں اندر تبدیل فرمائے, اللہ پاک انہاں نو بغیر حساب تو جنت دا مکین بنائے, اللہ پاک جماعت نو نعم البدل عطا فرمائے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اجرنا فی مصیبتنا وخلفنا خیرا منہا. اللہ سانو جماعت نو حضرت امیر محترم دا نعم البدل عطا فرما. اللہ جو کتاب و سنت دا مشن سید داود غزنوی رحمت اللہ علیہ, مولانا اسماعیل سلفی رحمت اللہ علیہ, حافظ محمد گوندلوی رحمت اللہ علیہ, سید ابو بکر غزنوی رحمت اللہ علیہ اور شیخ الحدیث مولانا عبداللہ رحمت اللہ علیہ, حضرت علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمت اللہ علیہ, مولانا معین الدین لکھوی رحمت اللہ علیہ اور میاں فضل حق رحمت اللہ علیہ جس مشن نو چلا رہے سن. حضرت علامہ پروفیسر ساجد میر صاحب جی آپ یاری کر رہے سن. اللہ اس کتاب و سنت دے مشن نو تا قیامت جاری فرما. اللہ ساڈے تمام فوت شدگان قائدین شہداء علماء جو تیرے دین دی خدمت کر دے دنیا تو چلے گئے, اللہ انہاں دے درجات بلند فرما. اللہ سانو دین دی خدمت دی توفیق عطا فرما. اللہ سارا جینا اسلام تے فرما اور مرنا ایمان تے فرما. الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ و